बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज रमज़ान मुबारक है 1441 हिजरी का और आखिरी इशरा है। तो हर मुसलमान लैलतुल क़द्र देखने का बहुत मुतमन्नी होता है। 1400 साल बीत गए लेकिन इसके ऊपर कोई वाज़ेह मालूमात अभी तक सामने नहीं आ सकी। तो लोगों ने 21, 23, 25, 27 के बाद ज़रा अक्सर लोगों ने 27 को मामूल बना लिया है, लेकिन इसकी कोई सनद नहीं है। मैं आज आपको वाज़ेह तौर पे कुछ बताऊंगा कि लैलतुल क़द्र कब आती है, ये किस तरह की होती है, इसके औकात क्या हो सकते हैं और इसको देखने के लिए कौन सा तरीक़ेकार कैसा आप आज़माएँ कि आपको देख सकें या सादत आपको नसीब हो। तो ये आप मेरी इस वीडियो में आगे देखें। ये मैं कहना चाहूँगा कि 1400 साल के अंदर आज तक कोई भी इंसान इसके ऊपर कोई मालूमात नहीं दे सका, क्योंकि ना तो किसी को ने इतनी बारी देखी है कि वो उसके दिन तय करता और ना किसी को सादत नसीब हुई। सबसे पहला जो रिकॉर्ड हमें मिलता है वो हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का मिलता है वो। और जो मैं आज आपको बताऊंगा कि किस दिन रमज़ान शुरू हो तो किस दिन लैलतुल क़द्र आएगी, ये आप नोट कर लें। और इंशाअल्लाह ताला ऐन मुमकिन है कि इसी के ही हिसाब से हो, लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात जब चाहे इस तरीक़ेकार को बदल सकती है, लेकिन ये आजमाया गया है तो इन्हीं दिनों में आती है। वो ये है कि आप अगर एक तो पहले नोट कर लें कि पाकिस्तान और भारत के रहने वाले मुसलमानों मालूम नहीं कि बांग्लादेश का चांद कैसे होता है, कि यहाँ कभी भी हमारे जो 21, 23, 25 और 27 और 29वीं रात को कभी भी लैलतुल क़द्र नज़र नहीं आती, यानी कभी भी नहीं आती। नज़र आना तो बाद की बात। ये याद रखें कि ये सिर्फ़ और सिर्फ सऊदी अरब के अंदर जो रमज़ान चल रहा होता है उसकी 21, 23, 25, 27 और 29 को नज़र आती। इसमें यह है कि हमारा और उनका एक दिन का फ़र्क है। अगर कोई और मुल्क जिनका 2 दिन का फ़र्क हो तो फिर भी उनके देखने के चांस है, जैसे इंडोनेशिया का। लेकिन हमारा जो मुसलमान है ये इसका मतलब कि जब वहाँ 27वीं होती है तो हमारी 26वीं रात होती है, और जब हम 27वीं मना रहे होते हैं तो वहाँ 28वीं होती है। तो ये हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आसमानों से उतर कर खाने काबे पर जो झंडा गाड़ना है तो ये अल्लाह ताला के मक्का मुअज़्ज़मा के रमज़ान मुबारक के हिसाब से आती है। तो लिहाजा तमाम मुसलमान जो यहाँ के 5 दिन के साथ से इबादत करते हैं वो ये नोट कर लें कि जो बाकी 5 दिन बचते हैं ये उनमें आती है, वो उन दिनों में भी इबादत को ख़ुसूसी कर लें ताकि उनको वो सादत नसीब हो जाए। क्योंकि अगर कोई ऐसे लोग हों जो सिर्फ पाकिस्तानी 5 दिनों में ज़्यादा इबादत करें तो वो इसको महरूम रह सकते हैं। ये मैं आपको बताता हूँ कि जो चार्ट मुरतब किया गया वो ये है कि अगर ये सऊदी अरब की रात के हिसाब से अगर वहाँ पीर को रमज़ान मुबारक शुरू होगा तो लैलतुल क़द्र 21वीं रात को आएगी, सऊदी अरब की 21वीं रात। अगर वहाँ रमज़ान हफ्ते को शुरू होगा तो वो लैलतुल क़द्र 23वीं रात को आएगी। अगर वहाँ पे जुमेरात को शुरू होगा तो लैलतुल क़द्र 25वीं रात को नज़र आएगी। अगर वहाँ मक्के में रमज़ान मंगल और जुमे के दिन शुरू होगा तो ये 27वीं को आएगी। और अगर वहाँ बुध और इतवार को शुरू होगा तो ये 29वीं को आएगी। इस साल इत्तफाक से वहाँ चूँकि जुमे को शुरू हुआ है तो लैलतुल क़द्र उनकी 27वीं को मुतवक्के है, और पाकिस्तान में वो 26वीं रोज़े की जो रात होगी ये उस दिन आप ख़ुसूसी इसका एहतमाम करें। जो भी इबादत करनी है आप इसको ये समझ के करें कि ये 27वीं रात है, और उस हिसाब से आप ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें। क्योंकि यहाँ कभी किसी ने इस पर गौर किया ही नहीं और ना किसी के पास ये मालूमात आती थी, तो ना वो इसके ऊपर बताने के ऊपर कुदरत रखता था कि वो एतमाद से लोगों को बता सके। तो ये तो मैंने आपको बताया कि अल्लाह ताला इसके ऊपर हमें तौफीक, लेकिन देखना ये कि नज़र किसको आए, ये सिर्फ अल्लाह ताला की तौफीक से होगा कि जिसको वो दिखाना चाहेगा वो दिखा देगा। ऐसे अभी देखा गया है कि 2 लोग इकट्ठे बैठे हों, ऐन जब वो रोशनी चमकी तो एक को ऊँघ आ गई और दूसरे ने देख ली। तो दूसरा ये है कि एक और चीज़ है कि इसका रंग क्या होता है। आम हम इसको समझते हैं कि नूर है, नूर है, और नूर से हम एक सफ़ेद तस्वर, ये सफ़ेद रंग की नहीं होती, ये हल्के हल्के सब्ज़ रंग की होती है। आप यूँ कह लें जो बहुत ही हल्का सब्ज़, यानी और इसमें एक ठंडक सी होती है। जब ये पड़ेगी तो आपको एक सुकून सा, लेकिन इसका दौरानिया इंतहाई मुख्तसर होता है। ये 5 सेकंड, 7 सेकंड या 10 सेकंड, बस इससे ज़्यादा ये नहीं चलती। और दूसरा यह है कि इसको देखने के लिए हम सारे लोग इंतहाई गलती करते हैं कि हम इन रातों में अंदर घुस के तो नफल पढ़ने शुरू कर देते हैं।
ليلۃ القدر نے آپ کو آ کے آوازیں نہیں دینی کہ میں آ رہی ہوں، آ جاؤ تو باہر آ کے مجھے دیکھو. یہ روشنی پڑتی ہے صحن میں یا چھتوں پہ یا دیواروں پہ، اور یہ بھی پتہ نہیں کہ ایک گھر میں چمکتی ہے تو ساتھ والے میں بھی چمک، کیونکہ اس کا کوئی مقابلہ کرنے والا موجود ہی نہیں ہوتا. ایک نے دیکھی ہے دوسرے نے تو دیکھی ہی نہیں. تو اس لیے اگر آپ ليلۃ القدر دیکھنے کے متمنی ہیں تو آپ یہ کریں کہ یا تو صحن میں بیٹھیں ساری رات، یا اگر سردی کا موسم ہو تو ایسا ہو کہ ایسے دروازے کو کھول کے بیٹھیں جہاں سے آپ کو صحن نظر آئے، یا چھت پہ ہوں یا اونچی منزل پہ ہوں تو آپ کو زمین یا آسمان نظر آتا رہے، تو وہیں آپ دیکھ سکیں. جو اندر عبادت کر رہا ہے وہ 1000 سال کرتا رہے، اس کو کبھی موقع نہیں ملے، یہ باہر ہی نظر آئے. دوسرا اس کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ عام بلب کی روشنی اور اس میں ایک فرق ہے جو کوئی انسان، صرف میں نے نوٹ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ بلب کی روشنی اگر آپ کہیں جلا دیں تو جس کمرے میں، اگر ایک کمرے میں جلائیں اور ساتھ والے کمرے میں اگر اندھیرا بھی ہو تو وہاں کچھ کچھ چمک پیدا ہو جاتی ہے کہ انسان کچھ دیکھ سکتا ہے، کہ وہاں اتنی کھوئی کہ انسان کوئی چیزیں دیکھ لے کیا پڑا. ليلۃ القدر کی روشنی میں یہ ہے کہ اگر یہ باہر چمکے گی آپ کے کمرے میں ایک رائی برابر بھی اس کا اثر محسوس نہیں ہوگا کہ کمرہ کچھ ہلکا سا روشن ہو جائے اور آپ مڑ کے پیچھے دیکھ لیں. نہیں، یا آپ باہر ہیں یا آپ کو نظر آ رہی ہے یا نہیں نظر آ رہی. یہ اس کا طریقہ کار ہے. تو اس لحاظ سے بھی آپ اس کا یہ دیکھیں. اس کی عبادات کی جو تسبیحات ہیں وہ تو آپ کو علم ہے، جتنی مرضی ریاضت عبادت، لیکن ایک جو حضرت عائشہ سے مروی رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی ہے وہ یہ ہے کہ وہ کہ اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی یا غفورو یا غفورو یا غفورو. اس میں کچھ ایک دو لفظ زیادہ کیا کہ یہ بزرگان دین نے اس کے لیے اس میں اضافہ کیا ہے حضور کی حدیث میں. یہ آپ تسبیح پڑھیں اور بھی جو مرضی پڑھیں، کوشش کریں کہ آپ کی آنکھیں ذرا کھلی رہیں. اگر نیند آتی ہو تو نیند کو کنٹرول کریں. اچھا، اب اس کے اوقات، یہ ایک ایسی چیز آپ کو بتانے چلا ہوں جو آج تک نہ قیامت تک کوئی بتائے گا، کہ ليلۃ القدر کا کوئی وقت نہیں ہے. ليلۃ القدر جب آئے گی تو آپ دیکھیے کہ ایک طرف امریکہ کا آخری سرا کیلیفورنیا اور چلی کا ملک ہے جہاں وہاں بھی مسلمان ہیں، اور ایک طرف جو سرا ہے مشرق کا وہ انڈونیشیا اور کسی جاپان تک جاتی ہے، وہاں بھی مسلمان ہیں. اب آنا تو اس نے رات کو، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتیں سب میں بانٹ دی ہیں، تو یہ کیسے ہوگا کہ اللہ ہر ایک سے محروم نہ رہے. تو اس کا کہ یہ طریقہ ہے جو آپ کو میں بتا دوں کہ عام طور پہ تو ہم یعنی رات کو 12 1 2 بجے اس کو تصور کرتے ہیں یہ آتی ہوگی. نہیں، یہ اس کے وہ وقت بھی نہیں. یہ ایسے ہے، میں نے محسوس کیا ہے کہ جس سال اللہ تعالیٰ کو یہ یعنی منظور ہو کہ یہ سب سے اگلے ملکوں میں جو ہاں انڈونیشیا لگتا ہے اور وہ ملک لگتا ہے اور پھر ملیشیا، ان ملکوں میں دکھانی ہو تو یہ اس وقت آئے گی کہ جب، کیونکہ وہاں کا وقت سعودی عرب سے 6 گھنٹے آگے ہے، تو یہاں سب سے پیچھے جو وقت ہوگا نا سعودی عرب کا، یعنی معلوم سمجھے کہ عشاء کے تھوڑی دیر بعد 10 بجے 11 بجے اس وقت وہاں آئے گی، تو وہاں وہ رات ختم ہو رہی ہوگی انڈونیشیا میں، اور وہ کسی کو دیکھنے کا موقع مل سکتا ہے. دوسری یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ بالکل سحری کے بعد بھی آ جاتی ہے نظر، کیونکہ وہ ٹائمنگ کے اندر فٹ ہونا ممکن نہیں. یہ میں نے ایک دفعہ جو محسوس کی وہ سحری سے 1.25 گھنٹے بعد بھی، جبکہ ہلکا ہلکا اندھیرا ہو، اس وقت تک بھی یہ ليلۃ القدر بعض چمکتی دکھائی دیتی ہے. اب دوسری طرف یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی ذات کو منظور ہوگا کہ کیلیفورنیا اور ادھر کے ملکوں میں نظر آئے، تو پھر سب سے لیٹ وقت کے اندر یہ ليلۃ القدر نظر آتی ہے. یوں سمجھے کہ ہمارے وقت کے صبح 5 بج رہے ہوں گے تو وہاں ہو سکتا ہے کہ وہ رات کے 9 10 بجے ہوں، اس طرح کا پیٹ. اور جب درمیانی وقت میں آئے گا تو ہمارے جیسے ملکوں کے یہ ٹائم کسی وقت بھی یہ آ جاتی ہے. تو آپ اس میں تسبیحات کریں اور یہ ہو. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ یا تو آسمان کو دیکھ سک رہے ہوں یا صحن کو دیکھ سک رہے ہوں، یا آپ کو کچھ نہ کچھ، تو یہ ایک طریقہ کار ہے. آپ اس کے حساب سے اس کو ليلۃ القدر کو تلاش کریں اور جاگتے رہیں. یہ وہ دن ہے جو میں نے بتایا جہاں یعنی یوں سمجھ لیں کہ حتمی تو نہیں کہا جا سکتا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، لیکن جو دیکھا گیا ہے اور جو ریکارڈ کیا گیا ہے وہ اسی حساب سے ہے. دوسرا یہ کہ میں ایک بالکل ہی ذاتی مشاہدہ ہے،
पता नहीं शेयर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। एक तो जब भी मैंने उलमा से पूछा कि जी ये चीज़ मैं बता दूं, हालांकि ये किताबों में दर्ज है, जो किताबें पढ़ते, लेकिन हर मौलवी ने मुझे इससे ना किया कि नहीं जी लोग इबादत से चूक जाएंगे, वो उसी दिन इबादत करेंगे। मैं आपको ये कोई पैगाम नहीं दे रहा कि उस जो दिन मैं आपको बताया है इस दिन के बाद इबादत ना करें। आप इबादत मक्के के हिसाब से करें, पाकिस्तान के हिसाब से भी करें, आखिरी अशरत वाले 10 दिन है। तो मुझे अल्लाह ताला ने एक ये भी तौफीक दी है कि जिस रात वो आनी होती है, जिस वक़्त हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आसमानों पे चलना होता है, उससे कुछ 10 मिनट पहले मुझे कुदरत इत्तला करती है कि वो चलने लगे, और वो मुझे उनकी आवाज़ महसूस होती है कि वो उनको दी जा रही कि आओ भाई इकट्ठे हो जाओ, और फिर वो उतरते हैं। तो साथ साथ मुझे ये इत्तला होती रहती कि अब वो छठे आसमान पे आ गए हैं, वो पाँचवें पे आ गए हैं, वो चौथे पे आ गए हैं, वो तीसरे पे आ गए, अब वो दूसरे पे आ गया, वो पे, और फिर वो खाने काबे पे झंडा गाड़ देते हैं। उसके बाद वो फरिश्ते फैल जाते हैं, जो हदीसों में आता है, वो लोगों से मुसाफा करते हैं,